नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हजरात? उम्मीद करता हूँ आप तमामी हजरात खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमामी हजरात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, आपकी रिज़्क़ की तंगी को दूर फरमाए, आपकी बीमारियों को दूर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन इकराम, आज हम आपको कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत का ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताएंगे जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी सारी की सारी मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी, सारी की सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, तमाम तरह की बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन इकराम, ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आप हजरात ने ये वजीफ़ा नहीं किया, इस वीडियो को आप नज़रअंदाज करके चले गए, तो आप हजरात सारी ज़िंदगी यूं ही पछताते रहेंगे और आप यही कहते रह जाएंगे कि मुझे फ़ला बीमारी है, मुझे फ़ला परेशानी है, ख़त्म ही नहीं हो रही है, मेरी परेशानियां ख़त्म होने का नाम ही न ले रही हों। प्यारे दोस्तों, आज का ये वजीफ़ा बहुत ही ख़ास वजीफ़ा होने वाला है, क्योंकि ये वजीफ़ा आपको मिट्टी की गोलक पे पढ़ना है। और आज का ये अमल किसी शख्स का बताया हुआ अमल नहीं है, बल्कि ये अमल कुरान मुक़द्दस की एक मशहूर सूरह इखलास का अमल है। सूरह इखलास का अमल, यह अमल बुजुर्गान दीन का आजमाया हुआ यह अमल है। इस अमल को करने की बरकत से आपकी बड़ी से बड़ी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। जो लोग बीमार रहते हों, लाइलाज बीमारी हो, ख़त्म होने का नाम न लेती हो, तो वो शख्स सूरह इखलास के इस अमल को करने की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उसको शिफा अता फरमाएगा। और अगर किसी शख्स पर जादू टोना का असर हो, या किसी के घर पर जिन्नात या बुरी बलाओं का असर हो, तो वो शख्स इस अमल को कर ले। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह इखलास के अमल की बरकत से उसके घर से सारी की सारी बलाएं हमेशा के लिए भाग जाएंगी। प्यारे दोस्तों, सूरह इखलास का ये अमल इतना मुजर्रब अमल है कि इंसान की किसी भी तरह की परेशानी क्यों ना हो, इस अमल को करने की बरकत से आपकी सारी की सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। नेक इरादे से अगर आप हजरात इस अमल को कर लेते हैं तो आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। यकीन के साथ इस अमल को एक बार ज़रूर करें। तो आइए हजरात, अब हम इस वजीफ़े को, इस अमल को करने का तरीक़ा आप हजरात को बता देते हैं। आप हजरात इस अमल को करने का तरीक़ा बहुत ही गौर से समाअत करें, कोई भी ज़रूरी बात छूट ना जाए। बाद में ये ना कहें कि वजीफ़ा अधूरा बताया, इसलिए आप बहुत ही गौर व फिक्र के साथ वजीफ़े का तरीक़ा सुने। और नाज़रीन इकराम, वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको पूरा तरीक़ा समझ आएगा। सबसे पहले आपको वज़ू कर लेना है। वज़ू करने के बाद आप एक ऐसी जगह मुसल्ला बिछाएं जहां आपके अलावा कोई दूसरा शख्स आपको ना देखे। ऐसी जगह आप ये वजीफ़ा करें जहां आपको कोई भी ना देखे। तो आपको करना ये है कि सबसे पहले वज़ू करने के बाद बैठें, आपको एक मिट्टी की गोलक ले लेनी है। गोलक तो आप हजरात जानते ही होंगे, मिट्टी का एक गोलक लेना है और 1 रुपये का सिक्का लेना है। आपको 1 रुपये का सिक्का लेना है। और तीसरी चीज़ है, एक कटोरी में आपको चीनी ले लेना है। 100 ग्राम या 250 ग्राम जितनी भी हो, आपको एक कटोरी में चीनी लेना है। तीनों चीज़ें आप अपने सामने रखें। उसके बाद आप सबसे पहले 21 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ें। अगर आपको दुरूद इब्राहीम याद नहीं है तो आप कोई भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। दुरूद इब्राहीम वही दरूद है जो 5 वक्ता नमाज में पढ़ी जाती है।
21 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اس کے بعد 41 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، 41 مرتبہ 41 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ یاد رہے سورت کے شروع میں ہر مرتبہ سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیں۔ ہم پڑھ کر بھی بتا دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پورے 41 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، اس کے بعد 10 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ مبارک کراماتی برکت والا نام پڑھیں۔ 10 مرتبہ یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اسی طرح پورے 10 مرتبہ یا رزاقو پڑھیں۔ 10 مرتبہ یا رزاقو پڑھنے کے بعد آخر میں 21 مرتبہ پھر وہی درود پاک پڑھیں جو درود پاک شروع میں پڑھی تھی۔ پڑھنے کے بعد وظیفہ آپ کا مکمل ہو گیا، عمل آپ کا مکمل ہو گیا۔ آپ حضرات گولک پہ پھونک ماریں، پھر 1 روپے کے سکے پر پھونک ماریں، دم کریں، اور چینی پر دم کریں، یعنی کہ تینوں چیزوں پر آپ کو دم کرنا ہے، پھونک مارنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو 1 روپے کا سکہ اس گولک کے اندر ڈال دینا ہے، اور وہ جو چینی ہے اس چینی کو آپ کو دم کرنے کے بعد اس چینی کو کھانا ہے۔ آپ کسی کو بھی وہ چینی کھلا سکتے ہیں۔ جو حضرات جو بیمار رہتے ہیں یا جن پر جادو کا اثر ہے، آپ اس چینی کو چاہیں تو شربت بنا کے پی لیں یا چائے بنا کر پی لیں، یا جس طرح سے چاہیں آپ اس کو استعمال میں لے سکتے ہیں۔ چینی کو استعمال کرنے سے انشاءاللہ تبارک و تعالی جو شخص اس چینی کو استعمال کرے گا، انشاءاللہ اس کے جسم سے ہر طرح کی بیماری دور ہو جائے گی، بیماری ختم ہو جائے گی۔ اور جو شخص پریشان رہتا ہو، جس کا دل گھبراتا ہو، سینے میں درد رہتا ہو، سر میں درد رہتا ہو، پیروں میں جوڑوں میں درد رہتا ہو، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ چینی کھانے کے بعد انشاءاللہ اس کو شفا ملے گی۔ اور اس گولک کو آپ کسی محفوظ جگہ رکھ دیں، اس میں سکہ ڈالنے کے بعد اس گولک کو آپ محفوظ جگہ رکھ دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس گولک کے اندر جب تک وہ سکہ رہے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو کسی بھی طرح کی پیسوں کو لے کر پریشانی نہیں ہوگی۔ بس شرط یہی ہے کہ آپ سچے ارادے سے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں۔ اس عمل کو یقین کے ساتھ کرنے کے بعد آپ اس گولک کو محفوظ جگہ رکھ دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی کبھی بھی کوئی بھی پیسوں کو لے کر پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے گا، آپ کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے گا۔ اس عمل کے صدقہ و طفیل آپ کو مالا مال کر دے گا۔ ناظرین اکرام، عمل کو کرنے سے پہلے میں نے آپ کو پہلے ویڈیو میں بھی بتایا ہے کہ کوئی بھی وظیفہ کرنے سے پہلے عمل ضروری ہے۔ آپ حضرات عمل کرتے رہیں، 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرتے رہیں، حرام کاموں سے بچتے رہیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ جو بھی وظیفہ کریں گے آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ اس عمل سے جو وظیفہ آپ کریں گے اس سے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ آپ نمازوں کی پابندی کرتے رہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو 5 وقتہ نماز بجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مسلمان بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، جو مسلمان بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے، تمام طرح کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اور جو حضرات جو مسلمان بے اولاد ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ حضرات بھی آمین کہیں اور کمنٹ میں بھی آمین لکھیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اسی طرح آپ کو ہر دن ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ خدا حافظ۔